बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज यूनिट नंबर 2 एनवायरनमेंट का क्वेश्चन नंबर 1 जो कि इंग्लिश क्लास 8 में है, उसमें आज हम सिनोनिम्स की उसको रीराइट करेंगे। अल्फाज के जो अंडरलाइन वर्ड्स हैं उसको सिनोनिम्स बनाएंगे। जो बुक्स में है उसमें वर्ड्स को अंडरलाइन नहीं किया गया, लेकिन उसको अपने हिसाब से हमने देखा है कि जो जो लफ्ज़ इस काबिल हैं तो उनको हमने अंडरलाइन किया है। तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, बिफोर स्टार्टिंग दिस वीडियो, प्लीज़ लाइक दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। आई हेट पोल्यूशन। पहला, आई हेट पोल्यूशन। द सिनोनिम ऑफ दिस अंडरलाइन वर्ड, अंडरलाइन जिस लफ्ज़ के नीचे लाइन लगी है उसका है हेट का मतलब होता है नफ़रत। तो आंसर में सिनोनिम या तो बिल्कुल उसका बराबर का लफ्ज़ होता है या उससे करीब करीब का जो लफ्ज़ होता है। तो आंसर आई डिसलाइक पोल्यूशन। डिसलाइक नापसंद करना, हेट नफ़रत करना। बी है इट मेक्स मी रियली एंग्री। एंग्री का मतलब इट मेक्स मी रियली एंग्री, इससे मैं बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता हूँ या इसकी वजह से मुझे गुस्सा ज़्यादा आ जाता है। रियली वाकई। आंसर है इट मेक्स मी रियली एनरेज्ड। एनरेज्ड का मतलब भी गुस्सा ही है। एनरेज्ड गुस्सा, वायलेंट तैश में आना, फिट ऑफ फ्यूरी ये भी तैश में आना। गुस्से के बहुत से अल्फाज हैं। नंबर सी, आई थिंक पोल्यूशन इज़ ग्रीड। मेरे ख्याल में पोल्यूशन इज़ ग्रीड। ग्रीड का मतलब तो आपको यकीनन आता होगा। इसका हम सिनोनिम पे बना देते हैं। आई थिंक पोल्यूशन इज़ एन आवरस। आवरस का मतलब होता है लालच। ग्रीड का मतलब भी लालच। तो इन दोनों का मतलब जो है वो लालच ही है। तो आवरस का इस्तेमाल कम होता है हमारे इधर, लेकिन ये एक लफ्ज़ है, इसका यूज़ किया जाता है। नंबर 4 है पीपल डोंट। कंट्रैक्शन ये देखें, इसमें आया डू नॉट को डोंट कंट्रैक्शन शॉर्ट किया गया। पीपल डोंट केयर अबाउट द एनवायरनमेंट सो दे पोल्यूट द एयर जस्ट टू मेक लॉट्स ऑफ मनी। कि लोग परवाह नहीं करते माहौल की, सो दे पोल्यूट द एयर, इसलिए वो हवा को आलूदा कर देते हैं, इसको गंदा कर देते हैं, जहरीला कर देते हैं। जस्ट टू मेक लॉट्स ऑफ मनी, सिर्फ दौलत बनाने के लिए। कारखानेदार भी बहुत बड़े बड़े हैं, वो अक्सर उनके बारे में बात हो रही है। इसका आंसर है पीपल डोंट केयर अबाउट द एनवायरनमेंट सो दे पोल्यूट द एयर जस्ट टू मेक लॉट्स ऑफ वेल्थ। मनी का मतलब पैसा, वेल्थ का मतलब दौलत। ये इसका मनी का सिनोनिम है वेल्थ। नंबर 5, बिग कंपनीज आर द वर्स्ट। बड़ी कंपनीज सबसे बुरी हैं। वर्स्ट को हमने अंडरलाइन किया। इसका सिनोनिम रीराइट करेंगे बिग कंपनीज आर अनफेवरेबल, कि गैर मौजू है। वर्स्ट बुरा, और इसका सिनोनिम हमने बनाया अनफेवरेबल, गैर मौजू। उसके बाद नंबर 6 है दे प्रिटेंड। प्रिटेंड का मतलब होता है दिखावा करना। दे आर नॉट पोल्यूटिंग, वो ये बहाना बनाते हैं, दिखावा करते हैं कि वो उसको गंदा नहीं कर रहे, आलूदा नहीं कर रहे। आंसर है दे फेन। दे आर नॉट पोल्यूटिंग। फेन का मानी होता है बहाना बनाना। एक्सक्यूज, एज्यूम, ये सारे अल्फाज इसी के ही परतों हैं, इसी के ही हम यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद है पोल्यूशन इफ़ेक्ट्स अस ऑल। पोल्यूशन हम सब पर असरअंदाज होती है, चाहे वो कर रहा है या नहीं कर रहा, इफ़ेक्ट उसका सब पे होगा। तो इफ़ेक्ट का जो
سینونمز ہیں اس کو ہم آگے دیکھتے ہیں کہ پولوشن جو ہے وہ صرف ایک بندے کو افیکٹ نہیں کر رہی، یہ سب کو کر رہی ہے. آنسر اس کا ہے پولوشن بگیٹس اس آل، یعنی سب کو ہی متاثر کر رہی ہے. نمبر 8 وی آر آل لیس ہیلتھی بیکاز دا کمپنیز دیٹ پلیوٹ دا ایئر، کہ جو کمپنیاں ہوا کو گندا کر رہی ہیں اس کی وجہ سے ہم کم صحت مند ہو گئے ہیں. تو پلیوٹ کا سینونیم میں نے یہیں پہ لکھ دیا ہے، کنٹیمینیٹ گندا کرنا، آلودہ کرنا، یا ایڈ پوائزن یا اس میں زہر داخل کرنا، زہر شامل کرنا. تو ہوا کو بھی گندا کیا جا رہا ہے، پانی کو بھی گندا کیا جا رہا ہے. جو پانی کی آلودگی ہے اس سے بھی بے شمار لوگ متاثر ہوتے ہیں، ہوا سے بھی، اور اس طرح زمین پہ جو کوڑا کرکٹ پھینکا جاتا ہے اس سے بھی. نمبر 9 ایوری باڈی نیڈس ٹو تھنک ہاؤ ٹو ریڈیوس پولوشن، ہر بندے کو سوچنا ہے کہ کیسے پولوشن کو کم کریں. اس کا آنسر ہے ایوری باڈی نیڈس ٹو تھنک ٹو ریڈیوس کا مطلب کم کرنا، اسکیل ڈاؤن اس کا مطلب بھی کم کرنا، لیسن LESSEN لیس سے نکلا ہے لیسن. اسی طرح ریڈیوس شارٹن بھی ہو سکتا ہے، شارٹ کم کرنا، شارٹن کم کرنا. یہ اس کے سینونیمز ہو سکتے ہیں. نمبر 10 ٹرننگ آف لائٹس وی ڈونٹ نیڈ از اندر، ٹرننگ آف بند کر دیں لائٹ بتیاں، وی ڈونٹ نیڈ از اندر اس کی ہمیں ضرورت نہ ہو، یعنی جو بلب وغیرہ آپ نے جلائے ہیں. آنسر ٹرننگ آف کا سینونیم ہوگا سوئچ آف، کہ جو آپ نے بلب وغیرہ یا ٹیوب لائٹس انرجی سیورز جلائے ہیں ان کو بند کریں. وی ڈونٹ ریکوائر، نیڈ کا ریکوائر آ جائے گا، نیڈ ضرورت، ریکوائر ضرورت، از اندر. وی ڈونٹ ریکوائر جس کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. سو اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور دوسرے دوستوں تک شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹس کو اس چیز تک رسائی حاصل ہو. سیکنڈلی اگر آپ کو کوئی سوال نہیں آتا تو کمنٹ باکس میں آپ اس کو لکھ دیا کریں. سو آئی وزٹ دس ڈیلی، میں روز اس کو دیکھتا ہوں، تو انشاءاللہ دن میں ایک دفعہ لازمی دیکھتا ہوں. میں اس کو آپ کو اس کا رپلائی دیا کروں گا. سو وداؤٹ ہیزیٹیشن، بغیر شرمائے آپ سوال کیا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو میں اس کا جواب دوں گا. تھینکس فار واچنگ.